गिलगित बल्तिस्तान में जो क्लाइमेट चेंज है, जो मौसमियाती तब्दीली है, वो परेशान कुन है। इसी तरह हम केपी की भी अगर बात करें तो वहाँ पे भी पीडीएमए ने वार्निंग दे दी है कि जिस तेज़ी से ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, ये सैलाबी रेले मज़ीद तबाही मचा सकते हैं। क्या तैयारी इसके लिए की गई है और क्या सोचा जा रहा है, आइए ज़रा इस पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं एनवायरमेंटल साइंटिस्ट एंड क्लाइमेट प्रोफेशनल जनाब डॉक्टर इमरान साकिब खालिद साहब। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर इमरान। आज प्रोग्राम की शुरुआत भी मैंने इसी बात से की कि 8000 ग्लेशियर्स गिलगित बल्तिस्तान में हैं, 4000 ग्लेशियर लेक्स हैं और इनमें तेज़ी यानी बड़ा इरेटिक वेदर पैटर्न्स हमें नज़र आ रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान में हीट वेव्स आ रही हैं, केपी में बर्फ़ तेज़ी से मेल्ट हो रही है। ये एक बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है। हाउ इज़ द लोकल कम्युनिटी एंड द एडमिनिस्ट्रेशन प्रिपेयरिंग फॉर दिस? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया जी। क्लाइमेट चेंज इज़ अ रियलिटी फॉर पाकिस्तान। पिछले 20 साल में 5 से 10 गुना इजाफा हुआ है ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड्स में। ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड्स एक हिस्टोरिकल फिनोमेना है, ये रहा है हमेशा से, लेकिन बिकॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग इट इज़ इंक्रीजिंग और उसमें एक तरह से इंटेंसिटी आ गई है। और हर साल जहाँ पर एक इवेंट हुआ करता था कहीं पे, आजकल वो 10-15 इवेंट्स हो रहे हैं। उसकी वजह प्राइमरीली ये है कि गर्माहट बढ़ रही है। जो ग्लेशियर्स हैं पाकिस्तान में, दे आर द लार्जेस्ट आउटसाइड द नॉर्थ एंड साउथ पोल, वो मेल्ट होते हैं और फिर लेक्स बन जाती हैं उनके साथ साथ। और जब जैसे ही गर्मी बढ़ती है, उसमें ग्लेशियर्स की वजह से मेल्ट वाटर आता है, तो वो फिर देन दे ब्रेक, जिसकी वजह से ये हमें फ्लडिंग उसमें नजर आ रही होती है। तो इस सिलसिले में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने यूएनडीपी की मदद से, एडेप्टेशन फंड की मदद से पिछले 7-8 साल में एक प्रोजेक्ट भी लेके आए, जिसके थ्रू वो कम्युनिटीज़ के साथ काम कर रहे हैं, अर्ली वार्निंग्स पे काम कर रहे हैं, एडेप्टेशन के लिए उस पे काम हो रहा है, ताकि लोगों को पहले से ही आगाही दी जाए कि ये चीज़ होने वाली है और ये होगी। अच्छा, इसमें डॉक्टर इमरान जो एक बड़ी वजह मैं आई वाज रीडिंग अपॉन इट और उसमें हमें नज़र आती है कि पहले बर्फ़बारी का सिलसिला नवंबर, दिसंबर, जनवरी के महीने में होता था। आपको कम टेम्परेचर्स की वजह से इन ग्लेशियर्स को सॉलिडिफाई होने का, ज़्यादा तेज़ी से जमने का, सख्त होने का मौका मिलता था। अनफॉर्चुनेटली जो इस वक्त हमें वेदर पैटर्न्स दिखा रहे हैं, बर्फ़बारी फरवरी, मार्च और मई के महीनों में होते हैं, जिसकी वजह से जैसे ही गर्मी बढ़ती है, जैसे ही हरारत बढ़ती है, तो ये ग्लेशियर मेल्ट होकर ये फ्लडिंग का ज़रिया बनते हैं। इस दफ़ा आपने बहुत सारे सोशल मीडिया पे इस तरह की तस्वीर, इस तरह की टिकटॉक्स और कंटेंट देखा होगा, जिसमें बाकायदा इन सैलाबी रेलों में हमें बर्फ़ नीचे आती हुई नज़र आ रही है, बड़े बड़े टुकड़े इसके नज़र आ रहे हैं, बिकॉज दिस आइस, दिस स्नो हैज़न्ट सॉलिडिफाइड मच। इस पैटर्न के लिए हम कुछ भी नहीं कर पा रहे, या आपको लगता है कि सख्त मेजर्स कार्बन एमिशंस को लेके, बिल्डिंग स्ट्रक्चर्स को लेके, जो बेहंगम बिल्डिंग इन इलाकों में की जा रही है, उससे कुछ बेहतरी लाई जा सकती है? इस तरह के कवानीन क्यों नहीं बनाए जा रहे? देखिए, इसमें दो चीज़ें हैं। एक तो जिस वजह से ये हो रहा है, दैट इज़ ग्लोबल एमिशंस। इसमें अगर अमेरिका एमिट करता है, चाइना करता है, यूरोप में ममालिक करते हैं, तो इसलिए हम लोग कुछ कर नहीं सकते। और ये होता रहा है पिछले 150 साल में। तो जो टेम्परेचर्स हैं वो इस हद तक बढ़ चुके हैं कि अब ये ग्लेशियर्स मेल्ट होंगे और इस तरह के जो इवेंट्स हैं वो आएंगे, और बल्कि इनमें बतदरीज इजाफा होगा। सो दैट इज़ नॉट एन ऑप्टिमिस्टिक सिचुएशन। जहाँ पर हम लोग अपने तय कुछ कर सकते हैं वो ये, दैट इज़ टू अडॉप्ट द सिचुएशन टू सी कि अब फ्लडिंग बढ़ेगी। आज इस्लामाबाद में भी तीसरा दिन है लगातार बारिश हो रही है। तो इसी तरह के इवेंट्स अब रहेंगे, एक्सट्रीम वेदर पैटर्न्स रहेंगे। वी नीड टू अडेप्ट टू दैम, एंड दैट मीन्स कि जब हम बिल्डिंग्स अपनी बनाएं, अपनी रोड स्ट्रक्चर्स बनाएं, अपनी कम्युनिटीज़ को डेवलप करें, तो डू इट इन सच अ वे वेयर बाय वी आइडेंटिफाई द रिस्क, क्योंकि ये रिस्क फैक्टर है, ये हमारी डेवलपमेंट में उसको शामिल नहीं किया जाता। डॉक्टर इमरान, मुझे बताएं कि छोटे बड़े वाटर रिजर्वॉयर्स और अंडर वाटर टेबल्स, ताकि इस बारिश के पानी को स्टोर किया जा सके, ये जो ग्लेशियल फ्लड्स आ रहे हैं इनकी रोकथाम में कुछ किया जा सके, बिकॉज राइट नाउ द एग्जिस्टिंग इरिगेशन एंड रिजर्वॉयर सिस्टम ऑफ पाकिस्तान वो तो फिल टू कैपेसिटी है। क्या उसमें कुछ पेशरफ्त हो रही है? जिन फंड्स की बात की जा रही है, क्या इस पर हंगामी बुनियादों पर कोई काम किया जाएगा?
جی ابھی سے کام شروع ہو چکا ہے. اب کس حد تک وہ کامیاب ہے یہ تو اگلے 10-15 سال میں پتہ لگے گا. اس وقت فوکس کیا جا رہا ہے نیچر بیس سولوشنز پہ, یعنی کہ ہم ان چیزوں پہ جائیں جو آج سے 200 سال 500 سال پہلے کی جاتی تھیں. درخت لگائیں, پانی کو ذخیرہ کریں تاکہ وہ گراؤنڈ واٹر ریچارج ہو, اپنے گھر دریا سے دور بنائیں تاکہ جب یہ سیلابی تودا آتا ہے یا سیلاب آتا ہے تو وہ آپ کو امپیکٹ نہ کرے. آپ اپنے جو ایگریکلچر ہے وہ اس طرح کا بنائیں تاکہ وہ فلڈ سے امپیکٹ نہ ہو. سو اس کے لیے انڈیجنس اور کمیونٹیز کے ساتھ کام کرنا ضروری ہے. انفارچونیٹلی 20 سالوں میں ہماری ڈیسیجن ٹاپ ڈاؤن رہی ہے, باٹم اپ نہیں رہی, جس میں ہم لوگ کمیونٹیز کو ساتھ لے کر چلیں اور ان کے تھرو کام کریں. جب تک کہ کمیونٹی کی وہاں پر ایک ریکگنیشن نہیں رہے گی, ان کی انوالومنٹ نہیں رہے گی, ہماری کوئی بھی انٹرونشن سسٹینیبل نہیں ہو سکتی لانگ ٹرم میں, چاہے وہ جی پی ہو, چاہے وہ سندھ ہو یا پنجاب. ایبسلیوٹلی. ڈاکٹر عمران, آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گی. کلائمیٹ بیسڈ امیگریشنز اینڈ موومنٹ, لوگوں نقل مکانی کرنے پہ مجبور ہیں کیونکہ بہت سارے میرے خیال میں 2-3 جنریشنز کی محنت کے بعد اگر کسی علاقے کو آباد کیا جاتا ہے, وہاں پہ کسی قسم کی ایگریکلچر پریکٹس کو ڈیولپ کیا جاتا ہے, رائٹ ناؤ دا سچویشن ہے کہ وہ سب کچھ درم بھرم ہو جاتا ہے. لوگ اپنے پیاروں کو کھوتے ہیں, اپنے گھر بار کو کھوتے ہیں, اپنے کھیت کھلیان کو کھوتے ہیں. یہ جو نقل مکانی ہو رہی ہے اس کے لیے کیا پروونشل انڈرسٹینڈنگ ہے؟ کیا ان لوگوں کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کے لیے ان کو کوئی اسکل سکھائے جا رہے ہیں, ان کو دوسرے علاقوں میں موو کیا جا رہا ہے, ان کے لیے آسانیاں کیسے پیدا کی جائیں؟ یہ بات آپ نے بالکل بہت زبردست پوائنٹ اٹھایا ہے. اس میں ہو یہ رہا ہے کہ جتنے بھی لوگ مائیگریٹ کرتے ہیں وہ بڑے شہروں کا رخ کرتے ہیں, اور وہاں پر بیکاز وہاں پہ کوئی سسٹم نہیں ہوتا اڈیپٹ کرنے کا, تو وہ سلمز میں جا کے بسنے لگ جاتے ہیں, شینٹی ٹاؤنز میں چلے جاتے ہیں جہاں پر ان کی رسک بڑھتی ہے. تو جب سیلاب آتا ہے تو سب سے پہلے ان کو وہاں پہ امپیکٹ کرتا ہے. تو لوگ اس لیے موو کر رہے ہوتے ہیں رورل علاقوں سے کہ وہاں پر اب ایگریکلچر میں کمی آ گئی ہے, وہاں پر فلڈز آ رہے ہیں, ڈراؤٹس آ رہے ہیں, لیکن شہروں میں جا کر انہیں ڈفرنٹ قسم کی تکلیفوں سے ایک طرح سے ان کا سامنا ہو جاتا ہے. یعنی ان کے پاس سکلز ہی نہیں ہے, ان کے پاس اڈیپٹیشن ہی نہیں ہے, ہمارے پاس کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ان کی ٹریکنگ بھی. ہمارے پاس اس وقت ایک نیشنل اڈیپٹیشن پلان ہے جو اس کی طرف اشارہ کرتا ہے, لیکن جب تک کہ ہمارے لوکلائز پلانز نہیں بنیں گے. اس وقت دیکھیے ہمارے یہاں لوکل گورنمنٹ سسٹم کا نظام بالکل نہیں ہے. جہاں پر بھی سکسیس آئی ہے کلائمیٹ اڈیپٹیشن کے لیے وہاں پر دیٹ از تھرو دا لوکل گورنمنٹ. جب تک کہ ہماری لوکل گورنمنٹ اسٹرانگ نہیں ہوں گی ہم. اور ڈاکٹر عمران یہ ہم نے دیکھا بھی ہے, اگر ہم 2005 کے 2008 کے 2010 کے اور یہاں تک کہ 2022 کے بھی سیلابی کیفیات اور کلائمیٹک کرائسس کو دیکھیں, یہ لوکل گورنمنٹ اور لوکل این جی اوز ہی تھیں جو نشاندہی کرتی تھیں کہ کون سے علاقے میں کہاں قصبے میں لوگ بستے تھے, وہاں پہ جائیں, ان کو ریلیف دیں, ان کو ریسکیو کریں. تو ان کی ایک بڑی اہمیت ہے, فعال بھی ہیں, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ایک اگر ہم انٹیگریٹڈ ہولسٹک پکچر بھی لیں, جب ہم یہ بات کرتے ہیں اس کو بھی تعصب کی نظر سے دیکھا جاتا ہے کہ ہمارے شہروں میں بھی اب گنجائش نہیں رہ گئی ہے. جب آپ ان بیچارے ان علاقوں سے موو کرنے والے لوگوں کو شینٹی ٹاؤنز میں, پسماندہ علاقوں میں موو کریں گے, ان کے پاس کوئی ذریعہ معاش نہیں ہوگا, دے آر گوئنگ ٹو بی ویری vulnerable ٹو ریڈیکلائزیشن, دے کین بی ویری vulnerable ٹو کرائم, اور یہ ہمارے سامنے ساری سچویشن آ رہی ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر عمران ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. دس از اے ڈیولپنگ اسٹوری جہاں جہاں ہم مختلف اس کے جو ایلیمنٹس ہیں اس کو ڈراپ ڈاؤن کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کس طرح آپ کا کلائمیٹ امپیکٹ کرتا ہے لائیولیہڈس کو, لوگوں کی زندگیوں کو, اور پورے ایک قصبے کی آؤٹ لک کو. سو اٹ از ہائی ٹائم دیٹ وی پے ہیڈ ٹو دیٹ.